अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल्स उर्दू लाइब्रेरी चैनल। आज जो हम नावल पढ़ेंगे उसका नाम है रूह मोहब्बत। बहुत अच्छा नावल है और इसकी राइटर है हूर सुलेमान। तो उस नावल को शुरू करते हैं। बारिश अपने ज़ोरों पर थी। वो कब से शेल्टर के नीचे खड़ी गाड़ी का इंतज़ार कर रही थी। परेशानी इसके हर अंदाज से बयां थी। उफ, कहाँ फंस गई। सर पर हाथ मारती इसने घड़ी पर नज़र दौड़ाई। आज तो शामत पक्की है। इसे जहाँ खड़े आधा घंटा होने को आया था। आसपास से गुजरते लोग अब ना होने के बराबर रह गए थे, जो इसे मशकूर नज़रों से घूरने में मसरूफ़ थे। मनहूस, इनको देखो कैसे घूर रहे हैं। वो सख्त नाला हुई थी। तभी इसके बराबर एक गंदा सा आदमी आकर बैठा था। ए बुलबुल, कहाँ जाना है। इसने अपने गलीज दांतों की भरपूर नुमाइश की थी। इसकी नज़रों से खाइफ वो थोड़ा परे सिरक गई थी। एक रात का कितना लेगी, दिल खुश कर दूंगा तेरा। वो आदमी अभी भी अपनी गलाजत से बाज नहीं आया था। वो इसकी बातों से घबरा कर एकदम उठी थी और शेल्टर से निकल गई, जबकि अपने पीछे से मुसलसल इसकी आवाज़ आ रही थी। अब वो चल कम भाग ज़्यादा रही थी। उफ, प्लीज़ आज बचा लें, प्लीज़ अल्लाह, वो भागती हुई दुआ कर रही थी। तभी सामने आने वाली गाड़ी से टकराते बची थी। टायर बुरी तरह चिड़चिड़ाए थे। वो सामने छोड़े हुए वो सामान छोड़े वहीं बैठती चली गई थी। इससे लगा शायद आज इसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। तभी वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलते तेज़ी से बाहर निकला था। नज़र सामने ज़मीन पर बैठे वजूद की पड़ी तो वो थम सा गया। ब्राउन शलवार कमीज, ब्राउन शलवार सूट पहने, दुपट्टा सर करे जमाए, भीगी भीगी सी वो इसके दिल में उतरी थी। आप ठीक है। इसे अपने कहे लफ्ज़ अजनबी लगे थे। वो कहाँ इसे कहने का आदी था। आवाज़ सुनकर इसने पट से अपनी आंखें खोली थी। मैं जिंदा हूँ। मुझे यकीन नहीं आ रहा हो। बेकरार से अपने आप को छू कर देख रही थी, ये जाने बगैर कि इसकी एक एक अदा सामने वाले के दिल पर वार कर रही है। तुम ठीक हो, जिंदा हो। इसका हाथ थाम कर उठाते वह पार लहजे में बोला था। शुक्रिया, वो बस इतना ही कह पाई थी। यूं रोड पर पागलों की तरह भागने की वजह पूछ सकता हूँ। वो एक आदमी मेरे पीछे लग गया था, मुझे साथ लेकर जाने वाला था। मेरी माँ ने काम से भेजा था और मैं यहाँ फंस गई। अब वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगी। बात करते करते इसके लहजे में खौफ सिमट आया था। गहरी झील सी आंखों में उदासी देख इसका लहजा छलनी हुआ था। वो खुद अपनी कैफियत से अनजान था। कुछ नहीं कहेंगी वो तुम्हें, चलो मैं तुम्हें छोड़ दूँ। आज वो ज़िंदगी में हर वो काम कर रहा था जो पहले कभी नहीं किया, और इसकी ऑफ़र पर वो शौक बनी रह गई थी। फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाती कदम पीछे लिए थे। वो इसका डर समझ सकता था। बेफिक्र रहो, तुम महफूज रहोगी, इसने इसे तसल्ली दी थी। वो मुझे मारेंगे, वो खौफ से कांपी थी। कुछ नहीं, कोई कुछ नहीं कहेगा, चलो। वो दोनों ही बारिश में भीग गए थे। इसे ना चाहते हुए भी इसकी गाड़ी में बैठना पड़ा। इसके बैठते ही इसने गाड़ी जन से भगाई थी। वो घर में दाखिल हुई तो सामने मौजूद इसकी सौतेली माँ ने इसे बालों से पकड़ा था। कहाँ मर गई थी जलील बगैरत लड़की। आह, वो दर्द से कराई थी। हरामजादी, बोल, किस सियाह से मिलकर आई है। इसके हाथ से सामान छूटकर गिरा था, मगर इस जालिम औरत को परवाह नहीं थी। इसने आज भी अपना गुस्सा इस मासूम जान पर निकाला था। माँ तो पैदा होते ही मर गई थी, जबकि बाप इसे इस सुतीली माँ के रहमो करम पर छोड़ मर गया था। तब से वो यूं ही इसका जुल्म सहती बड़ी हुई थी, और अब 18 साल की होने पर वो इसकी शादी अपने भाई से करने वाली थी। वो माहे नूर बचपन से अब तक इस सब की आदी बन गई थी, मगर अब जो कल इसके साथ होने वाला था वो इसे तोड़कर रख रहा था। कल जब वो कमरे में काम कर रही थी तभी अपने पीछे इसने आहट सुनी थी। पीछे राशिद खड़ा मुस्कुरा रहा था, इसकी सौतेली माँ का भाई, इसका मंगेतर। क्या हो रहा है जानम। इसके यूं बोलने पर इसका दिल खराब हुआ था। वो इसके बराबर से गुजर के जाने लगी थी, तभी नाजुक कलाई इस मोटे सांड के हाथों में आई थी, जो इसे अपनी तरफ खींचता दीवार से लगा गया था। कहाँ भाग रही है बुलबुल। इसके माथे से लकीर खींचता वो इसके होंठों पर आकर रुका था। इसका दिल किया अपनी जान ले ले।
اس کے نازک ہونٹوں کو مسلتے وہ مدہوش ہو کر اس پہ جھکا تھا، تبھی وہ ایک دھکا دیتی باہر کی طرف بھاگی تھی۔ دل تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ سامنے سے آتی شکیلا نے اسے خونخوار نظروں سے گھورا تھا۔ تبھی پیچھے سے غصے میں بھرا راشد باہر آیا تھا اور اسے بالوں سے پکڑ کر دھنگ کر رکھ دیا تھا۔ چھوڑ دے، راشد مر جائے گی۔ شکیلا نے اسے چھڑوانا چاہا تھا۔ مرنے دے، اس کی ہمت کیسے ہوئی مجھے دھکا دینے کی؟ مر تو اندر، اسے بھیج۔ شکیلا نے راشد کو گھورا تھا۔ صبر کر لے، کچھ دن تیرے پاس ہی آئے گی۔ صبر ہی تو نہیں ہوتا۔ شکیلا کی بات پر وہ بے باکی سے بولا تو وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ پورے آفس میں ٹھنڈک ہو رہی تھی۔ اے سی فل سپیڈ سے آن تھا، جبکہ وہ اپنے اندر کی تلخی کم کرنے کے لیے سگڑ پر سگڑ پھونک رہا تھا۔ وہ اس لڑکی کو چاہ کر بھی اپنے دل و دماغ سے نہیں نکال پا رہا تھا۔ ماضی کی یادیں اس پر حاوی ہونے کی کوشش کرتی، مگر چھم سے اس لڑکی کا معصوم چہرہ اس کی نظروں میں آ جاتا۔ وہ آہنی حالت سے پریشان بیٹھا اپنے اندر کی گھٹن باہر نکال رہا تھا۔ پریشانی سے ماتھا مسلتا وہ کرسی کی پشت سے ٹیک لگا گیا۔ نہیں، میں اس سے محبت نہیں کر سکتا۔ یہ عورت ذات بھروسے کے قابل نہیں ہے۔ خود کو یقین دلاتا وہ تلخی سے بولا تھا۔ دروازے پر ہوتی دستک پر وہ سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ کم آن، اس کے بولتے ہی اس کا خاص آدمی اندر آیا تھا۔ بلایا تھا سر آپ نے؟ وہ مؤدب انداز میں بولا تھا۔ بیٹھو اشرف، مجھے تم سے ایک کام ہے، مگر یہ کام بہت ضروری ہے۔ مجھے معلومات چاہیے۔ یہ ایڈریس ہے۔ اس نے ایک چٹ اس کے آگے کی تھی۔ یہاں رہنے والوں کے بارے میں ایک ایک بات، مطلب ایک ایک بات معلوم کرو اور کل تک مجھے بتاؤ۔ وہ اپنی بات پر زور دیتا بولا تھا۔ ہو جائے گا سر، بے فکر رہیں۔ گڈ، جاؤ، کل اسی ٹائم مل لو مجھے۔ اور تم جانتے ہو مجھے کام میں دیر پسند نہیں، وہ اس پاڑ لہجے میں بولا تھا تو اشرف سر ہلاتا باہر کی طرف بڑھ گیا۔ کیسے تم ارحم خان نے دل میں اتر گئی؟ کیسے تم ارحم خان کے دل میں اتر گئی؟ کیسے؟ بالوں کو مٹھیوں میں جکڑے وہ بے بس ہوا تھا۔ وہ بے حال سی اسٹور روم میں بند تھی۔ درد سے جسم دکھ رہا تھا، مگر اسے پھر بھی کام کرنا تھا، محنت کرنی تھی۔ اس کی سوتیلی بہنیں کچھ نہیں کرتی تھیں، بلکہ سب وہی کرتی تھیں۔ اسے 18 کا ہوئے ابھی ایک دن ہی ہوا تھا اور گھر میں اس کی شادی کی بات ہو رہی تھی۔ راشد پہلے سے شادی کر کے اپنی بیوی کو طلاق دے چکا تھا، مگر پھر بھی کسی نے اس سے شادی پر اعتراض نہیں کیا تھا۔ وہ اس پر غلیظ نظریں رکھتا تھا۔ وہ یہاں سے بھاگنا چاہتی تھی، مگر بھاگنے کے لیے ٹھکانہ ہونا بھی ضروری ہے۔ تھک کر اس نے آنکھیں موندی تو اس مغرور شہزادے کا چہرہ ایک دم آنکھوں کے سامنے آیا تھا۔ اس نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولی تھی۔ اس سے حق نہیں تھا کہ وہ خواب میں بھی یہ سب سوچتی۔ اسے اپنی قسمت پر جی بھر کر رونا آیا تھا۔ تھک گئی تھی وہ اپنی سی زندگی سے۔ اسے برائے نام کھانا دیا جاتا تھا، کپڑوں کے نام پر وہ اپنی بہنوں کی اترن پہنتی تھی، پورا دن کولوں کے بیل کی طرح کام میں جتی رہتی، پھر بھی چھوٹی چھوٹی بات پر شکیلا اسے مار مار کر آدھا منہ کر دیتی۔ وہ مرنا چاہتی تھی، مگر افسوس یہ بھی اس کے بس میں نہ تھا۔ روتی تڑپتی بلکتی وہ اپنی ماں کو یاد کرنے لگی، جس کی شکل بھی اس نے نہیں دیکھی تھی۔ تبھی دروازہ زور زور سے بجا تو وہ ہمت کرتی جلدی سے دروازے تک آئی تھی۔ سامنے شکیلا اور اس کی چھوٹی بہن کھڑی تھی اور اسے دھکا دے کر اندر آئی اور ایک شاپر اس کی طرف بڑھایا۔ اس نے نہ سمجھی سے اس شاپر کو دیکھا اور پھر انہیں۔ مائیوں کا جوڑا ہے، کل تجھے مائیوں بٹھانا ہے، تیار ہو جانا۔ میں تو خلاف تھی ان چونچلوں کے، مگر تیرا ہونے والا قسم زیادہ ہی باولا ہوا جا رہا ہے۔ منہ بنا کر بولتی وہ دونوں ماں بیٹی جیسے آئی تھی ویسے ہی واپس چلی گئی، جبکہ وہ ایک بار پھر اپنی قسمت کو رونے کے لیے اکیلی رہ گئی تھی۔ وہ آفس کے لیے تیار ہوتا نیچے آیا تو ملازمہ نے اسے دیکھ کر جلدی سے ناشتہ لگایا، ورنہ اس کا کیا بھروسہ کہ سزا دے دیتا۔ وہ اس عالیشان گھر میں اکیلا رہتا تھا۔ باپ کے انتقال کے بعد اس کی ماں سے چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ اس کی پرورش اس کی دادی نے کی تھی، مگر وہ اسے برے دوستوں کی صحبت سے نہیں بچا پائی تھی۔ اس کے دادا دادی نے اسے اس قابل بنایا تھا۔ اس کا ملک میں ایک نام تھا، پہچان تھی، مگر اس کا غصہ وہ سب ناقابل برداشت تھا۔ دادا دادی کے انتقال کے بعد وہ اکیلا ہوا تھا۔ وہ دوستوں کے ساتھ پرانی روش کر چلا تھا۔ اپنی ویران زندگی کو اس نے سنوارنے کے لیے تنزیلہ سے شادی کا فیصلہ کیا، مگر وہ اسے چھوڑ گئی کیونکہ اسے
اس سے بیٹر آپشن مل گیا تھا، اس کا اور ذات سے بھروسہ اٹھ گیا تھا، اور اب اچانک ماہ نور کا اس کی زندگی میں آنا اس کی زندگی میں طوفان لایا تھا۔ اب تمہیں کوئی موقع نہیں ملے گا، جو ہوگا میری مرضی کا ہوگا۔ خود سے بولتا وہ کوٹ کے بٹن بند کرتا باہر کی طرف بڑھا تھا، جہاں ڈرائیور نے اسے دیکھتے ہی گاڑی کا دروازہ کھولا تو وہ پورے کرفر سے بیٹھا تھا۔ اس کے بیٹھتے ہی گارڈز نے اپنی پوزیشن سنبھالی تھی۔ آفس میں اس کا الگ ہی رعب و دبدبا تھا، اس نے آتے ہی آفس میں ہلچل مچ جاتی تھی۔ وہ سوگوار سی مائیوں کے پیلے جوڑے میں بیٹھی تھی، اس سادگی میں بھی اس کا حسن غضب ڈھا رہا تھا۔ ایک ایک کر کے محلے کی عورتوں نے اس کی رسم کی تھی، معنی خیز سرگوشیاں اس کے چہرے پر کوئی رنگ نہ تھا۔ وہ بت بنی اپنے ساتھ ہوئی کارروائی دیکھتی رہی، دل بجھا ہوا تو کہاں کچھ اچھا لگتا ہے۔ سوگوار سا حسن لیے وہ سب کی توجہ کا مرکز بنی بیٹھی تھی۔ جاؤ بیٹا، بچی کو لے کر جاؤ، تھک گئی ہوگی۔ محلے کی ایک عورت نے اس کی جان بخشی کی تو شکر ادا کرتی اپنے کمرے اسٹور روم میں آئی تھی، اور پھر اتنا روئی کہ اس کی ہچکیاں بند گئی، مگر یہاں کوئی اس کو چپ کروانے والا نہیں تھا۔ وہ بے حال ہوتے یوں ہی روتے روتے نیند کی آغوش میں چھپ گئی۔ وہ اپنے لیپ ٹاپ پر مصروف تھا، تبھی انٹرکام پر اسے اشرف نے آنے کی اطلاع ملی تھی۔ آ جاؤ اشرف، اسے اندر آتے دیکھے وہ کام چھوڑ کر سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ کیا خبر لائے؟ سر، اچھی خبر نہیں ہے۔ اشرف کی بات پر اس کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ جلدی بولو اشرف۔ سر، وہ کسی علی صاحب کا گھر ہے، ان کی ایک بیٹی ماہ نور ہے، باقی سوتیلی بیٹیاں ہیں۔ دو شکیلہ اپنی سوتیلی بیٹی پر ظلم بہت کرتی ہے، اور اب اس کی شادی اپنے طلاق یافتہ بھائی سے زبردستی کروا رہی ہے۔ اپنی بات مکمل کرتا اس نے ایک لفافہ اس کے آگے کیا تھا، جس میں تمام افراد کی تصاویر موجود تھیں۔ اس دشمن جہاں کی تصویر دیکھ کر وہ ٹھکٹھکا تھا۔ اتنا معصوم، دل موہ لینے والا حسن، یہ کون ہے؟ سر، یہ ماہ نور ہے، کل ان کی شادی ہے، ان پر بڑا ظلم ہے۔ اور کل کس ٹائم ہے اس کی شادی؟ اشرف کی بات کاٹتا وہ پوچھ بیٹھا۔ شام میں نکاح ہے، کل اس کا نکاح ہوگا، مگر مجھ سے تیاریاں مکمل کرو، حکم دیتا اس نے اشرف کو جانے کا اشارہ کیا تو وہ سر جھکا کر چلا گیا، جبکہ وہ خود اس کی تصویر دیکھتا کہیں کھو سا گیا تھا۔ بہت جلد چرا لوں گا تمہیں، میں اپنے پاس قید کروں گا، دنیا سے چھپا کر، محبت سے۔ اس کی تصویر دیکھتا وہ اس کی تصویر سینے سے لگا گیا۔ اس چھوٹے سے گھر میں آج مکمل شور شرابہ تھا۔ دلہن کو تیار کرنے کے لیے محلے کی ہی لڑکیاں آئی تھیں۔ وہ بے جان وجود لیے سب دیکھتی رہی تھی، اتنی ہمت نہیں تھی کہ کچھ بولتی۔ سب چپ چاپ، سب سہ رہی تھی۔ اسے مکمل دلہن کا روپ دیا گیا تھا۔ آج کے دن کے لیے راشد کی پہلی بیوی کا جوڑا اسے دیا گیا تھا۔ مکمل دلہن بنے وہ بے انتہا حسین لگ رہی تھی۔ تبھی بارات کے آنے کا شور اٹھا، ساری لڑکیاں بھاگ کر باہر گئی تھی، جبکہ اس کی ہتھیلیوں میں پسینہ آیا تھا۔ اس نے پریشانی سے اپنے ہاتھ مسلے تھے۔ تبھی باہر سے ایک بار پھر شور کی آواز سنائی دی تھی۔ کچھ انجان لڑکیاں اندر آئی تھیں اور اسے بے حد مہنگا اور نفیس جوڑا پہننے کو دیا تھا، اور وہ بدحواس سی اندر گئی اور منہ دھو کر کپڑے بدل کر آئی تھی۔ اندر آئی لڑکیوں نے ایک بار پھر اسے تیار کیا تھا۔ ہر چیز بے حد نفیس و قیمتی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہوا کیا ہے۔ ہوش تو تب آیا جب وہ لڑکیاں اسے لیے باہر آئیں۔ اپنے سامنے راشد کے زخمی وجود کو دیکھ کر اس کے چھکے چھڑے تھے، جبکہ ایک طرف روتی دھوتی اس کی ماں اسے گھور رہی تھی۔ اس سے کچھ برا ہونے کا خدشہ ہوا تھا۔ وہ دروازہ دھاڑ سے مارتا اپنے آدمیوں کے ساتھ اندر آیا تھا۔ اتنے امیر کبیر آدمی کو دیکھتے وہاں ہر کوئی مرعوب ہوا تھا، مگر ہوائیاں تب آتی جب اس نے ایک حکم کر اس کے آدمیوں نے راشد کو دھنک کر رکھ دیا تھا، جبکہ بیچو بچاؤ کے لیے آتی شکیلہ بھی ساتھ آئی عورتوں کا شکار بنی تھی۔ اس نے ایک اشارے پر لڑکیاں عورت سے پوچھتی اس کے کمرے میں گئی تھی اور ٹھیک 1 گھنٹے بعد اسے سوار کر باہر لائی تھی۔ وہ جو بے حس بنا بیٹھا تھا اس کو دیکھتا رہ گیا۔ لال رنگ کے بہت خوبصورت کامدار جوڑے میں فل میک اپ کے ساتھ اس کا حسن مزید نمایاں ہوا تھا، جبکہ دوسری طرف اس اجنبی کو دیکھتی وہ بڑکھلا گئی تھی، مگر اتنی ہمت کہاں سے لاتی کہ اپنا منہ کھولتی کہ ماں اور راشد کا حال دیکھ وہ اچھے سے سمجھ گئی تھی یہ کس نے کیا ہے۔ اس کے پاس آتے ہی ارحم نے اس کے لیے اپنے
जगह बनाए अपने पास जगह बनाई थी। बिना चूर चरा निकाह करो, मैं कोई मज़ामत बर्दाश्त नहीं करूँगा। इसके कान में सरगोशी करता वो इसके रहे सहे उस्तान भी ख़ता कर गया था। निकाह शुरू करें। इसकी आवाज़ में इतना रौब था कि किसकी हिम्मत नहीं हुई कि वो बीच में बोल सके। इसने मरी आवाज़ में कबूल है कहा था। वो जो अपने नसीब से नाला थी, अचानक इस अपतात कर संभल भी नहीं पा रही थी कि इससे झटके पर झटके मिल रहे थे। वो इंसान जिससे इसने अपने ख्वाबों में आने पर भी पाबंदी लगाई थी, आज पूरा का पूरा इसका था। मगर ये सब इतना अजीब अंदाज में हो रहा था कि वो कुछ भी समझ नहीं पा रही थी। हाँ, इसने शुक्र अदा किया था कि इस मोटे से जान छूट गई थी। निकाह होते ही वो उठकर ने राशिद के सामने गया था और उसका गिरबान पकड़कर झटके से ऊपर उठाया था। दर्द की शिद्दत से इसकी चीख निकली तो वो हंसा था। क्या हुआ, तकलीफ हो रही है? बड़ा जम है ना अपने मर्द होने पर, इतनी भी तकलीफ बर्दाश्त नहीं। वो गराया और एक मुक्का खींचे इसे मुंह पर मारा और मारता ही गया। शकीला की चीखें पूरे घर में गूंज रही थी, मगर सब बेहिस बने तमाशा देख रहे थे। रुखसती करो, एक हुक्म देता वो बाहर की जानिब बढ़ा तो साथ आई लड़कियां इसे साथ लिए आगे बढ़ी थी। मेरा सामान, वो बुलखलाई थी। मैम, वहाँ सब सामान मौजूद है, आप आ जाएं। इसका हाथ थामती हुए इसे बाहर लाई थी, जहाँ वो गाड़ी में बैठा इसका मुंतजिर था। इसके बराबर में बैठते ही इसने गाड़ी बढ़ाने का हुक्म सादर किया था। गाड़ी अपनी मंजिल पर रवां दवां एक पुर आसाइश बंगले के आगे रुकी थी। माहे ने हैरान नज़रों से वो महल नुमा बंगला देखा था। ऐसा तो बस इसने सोचा ही था। बाहर आओ, इसे हुक्म देता वो अंदर बढ़ गया, जबकि इसके यूं रवैये पर इसका दिल बुझा था। पता नहीं क्यों इसे यहाँ लाया था। अब तो दिल में अजीब तरह के वसवसे आने लगे थे, हौल उठने लगे थे। इन लड़कियों के साथ वो अंदर दाखिल हुई थी। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। सामने बेहद वसी खूबसूरत लॉन देखती वो मरगूब हुई थी। जैसे जैसे वो अंदर जा रहे थे, इसकी हालत बिगड़ती जा रही थी और जैसे ही इसे अंदर ले जाया गया, वो होश व हवास से बेगाना हुई थी। साथ खड़ी लड़कियां एकदम घबराई थी, जबकि अंदर मौजूद अरहम इनकी आवाज़ पर भागता बाहर आया था और इसे यूं बेहोश देखकर इसके माथे पर शिकने पड़ी थी। तुम लोगों के घूरने से ये होश में नहीं आ जाएगी। इन सब को झड़कता हुआ इसे बाहों में भरता लंबे ढक के लिए सीढ़ियां चढ़ गया। इसका कमरा बेहद खूबसूरत फूलों से सजाया गया था। इसे बेड के बीच लाकर वो एकदम इस पर झुका था। कितनी प्यारी थी वो। इसका एक एक नक्श हिफ्ज करता वो दीवाना हुआ था। दिल में कई जज्बात एक साथ जागे थे, मगर से होश में लाना ज़रूरी था, इसलिए लड़की को अंदर भेजता वो खुद बाहर आ गया था। बहुत मुश्किल था खुद पर सब्र जब्त करना। थोड़ी देर बाद इस लड़की माहिनूर के होश में आने की खबर इसे दी थी, तो वो थोड़ा रिलैक्स हुआ था। इसके लिए खाने का बोल वो खुद स्मोकिंग रूम में गया, मगर आज सिगरेट पीने का दिल ही नहीं था। शाम से रात हो गई थी। वो अब भारी कदम उठाता अपने कमरे की तरफ बढ़ा था, जहाँ मौजूद मासूम वजूद इसके डर से आंखें मूंदे पड़ा था। वो कमरे में आया तो कमरे में मिला जुला अंधेरा छाया हुआ था और वो परी पैकर इसके बेड पर पूरे हक से बरजमान थी। इसे देखते ही इसकी धड़कन बढ़ी थी। भारी कदम उठाता वो इसके पहलू में दराज हुआ तो इसकी पलकें लर्जी थीं। मैं जानता हूँ तुम जाग रही हो, तो क्यों मेरा इम्तिहान लेने पर तुली हो? पहली नज़र की मोहब्बत हो, मेरे दिल का हाल बेहाल कर दिया है तुम। इन सब चीज़ों का हिसाब कौन देगा? इसके कान में सरगोशी करता इसने इसका रुख अपनी तरफ किया था। लर्जती पलके कपकपाते होंठ। वो दीवाना हुआ था। तभी झुककर इसके माथे पर अपने पुरहिद्दत लब रखे तो इसने एकदम मुट्ठियों को बींचा था। आंखें खोलो, इसने एक हुक्म सादर किया था। आंखें खोलो माहे। इसके लहजे में अब सख्ती दर आई थी। माहे को इसके लहजे से खौफ आया था। कभी डरते डरते अपनी आंखें खोली थी। सामने वो मगरूर शहजादा पूरे हक से इस पर झुका हुआ था। इसकी आंखें खुलने पर इसकी आंखों पर लब रख गया। नाम पता है मेरा? इसने कान के करीब आते इससे सवाल किया तो इसने नफी में सर हिला दिया। तो वो हल्का सा मुस्कुराया। अरहम, नाम लो मेरा। एक और हुक्म। जी जी, इसने थूक निकला था। मैंने कहा नाम लो मेरा। अरहम, इसने बड़ी दिक्कत से इसने नाम लिया था। तभी वो एकदम इसके होंठों पर झुका था और पूरी शिद्दत से इसने अपनी मोहब्बत की मेहर सबत की थी कि वो तड़प उठी। इसकी शर्म मुट्ठियों में बींचे इसके वजूद इससे खुद को इससे छुड़ाया था, मगर वहाँ गिरफ्त आहनी थी। इसके होंठों को आज़ादी देता अब वो इसकी गर्दन पर झुका था। आहिस्ता आहिस्ता वो इस पर पूरा काबिज हुआ था।
اور اس پر اپنی گرفت تنگ کر گیا تھا۔ وہ مزاحمت بھی نہ کر سکی۔ لمحہ لمحہ گزرتی رات اس کے جنون کو پاگل پن میں بدل رہی تھی۔ وہ مومی گڑیا تکلیف سے بے حال ہوتی خود کو اس کے رحم و کرم پر چھوڑے بیڈ شیٹ کو مٹھیوں میں بھینچ گئی۔ صبح اس کی آنکھ موبائل کی بیل پر کھلی تھی۔ مندی مندی آنکھیں کھولے اس نے ٹائم دیکھا جہاں صبح کے 11 بج رہے تھے، اور پھر ایک نظر اپنے پہلو میں بکھری بکھری سی اس کی شرٹ پہنے سوئے ماہے پر پڑی تو وہ اس پر جھک کر اس کا ماتھا چومتا اٹھ بیٹھا، جبکہ موبائل کی آواز پر اس کی نیند بھی کھلی تھی۔ رات ارحم کی سرگوشیاں اس کو محبت کا احساس دلانا وہ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ کیا ایسا بھی ہوتا ہے۔ ارحم نے اپنی کمر پر اس کی نظروں کی تپش محسوس کی تو مسکرایا اور اپنا رخ اس کی طرف کیا۔ اٹھ گئی میری جان؟ اس کے بال ہاتھوں سے سنوارتا وہ پیار سے بولا تو سر اس بات میں ہلا گئی۔ مجھے معافی مانگنی چاہیے تم سے، مگر میں کیا کروں؟ میں تو شاید تم سے بات کرتا، مگر تمہاری شادی کا پتہ چلا تو مجھے یہ انتہائی قدم اٹھانا پڑا۔ میں جانتا ہوں تم اس سب سے خوش نہیں تھی جبھی یہ کیا۔ کیا مجھے معافی؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ مجھ سے معافی مت مانگے، آپ نے تو مجھے اس جہنم سے آزادی دلوائی ہے۔ آپ تو میرے محسن ہیں، مسیحا ہیں۔ میں آپ کی شکر گزار ہوں، اور آپ کوئی اجنبی نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں آپ کو اس دن بارش میں بھی آپ کو پہچان گئی تھی، مگر اس وقت میں بہت ڈری ہوئی تھی۔ اس کا ہاتھ تھامے وہ اس پہ اپنی محبت آشکار کر گئی۔ وہ اسے اکثر اخبار و وسائل میں دیکھتی تھی اور اس کا کرش تھا۔ اس کی پہلی ملاقات جیسی تھی، وہ بے حد پریشان اور ڈری ہوئی تھی۔ مجھے اچھا لگا تم نے سچ بولا، مجھے سچ بولنے والے پسند ہے، جھوٹ سے سخت نفرت ہے مجھے۔ اس کے گال سلاتا وہ مسکرا کر بولا تھا، اب ریڈی ہو جاؤ پھر مجھے نیچے ملو۔ اسے بولتا وہ فریش ہونے چلا گیا، جبکہ وہ حیران سے اسے دیکھنے لگی۔ کتنا عجیب رویہ تھا اس کا، مگر اس کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا کہ یہاں سے اب کہیں اور جائے، اسے یہ رستہ نبھانا تھا ہر حال میں۔ وہ نیچے آئی تو ڈائننگ ٹیبل بیٹھا اسی کا ویٹ کر رہا تھا۔ اس کے دیے لباس میں وہ دمکتی شہزادی لگ رہی تھی۔ ارحم نے ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے پاس بٹھایا تو وہ جھجکتی بیٹھ گئی۔ اتنے لازمات اس نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھے تھے جتنے اس وقت اس ٹیبل پر موجود تھے۔ وہ ایک ایک کر کے اس سے پتہ نہیں کیا کیا سرو کروا رہا تھا۔ اس کے چہرے کی چمک ہی انوکھی تھی۔ ماہے نے پہلی بار اسے مسکراتے دیکھا تھا، وہ مسکراتے ہوئے کتنا پیارا لگتا تھا۔ ماہے کا ہاتھ غیر ارادی طور پر اس کے گال پر گیا تھا۔ اس نے چونک کر اسے دیکھا تو وہ جھنپ کر ہاتھ ہٹانے لگی، مگر وہ اس کا ہاتھ تھامتا لبوں سے لگا گیا تو وہ شرما گئی۔ تبھی ملازم کے آنے پر اس نے اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے نکالا تو ارحم کے ماتھے پر شکنوں کا جال بنا تھا۔ ایک دم اس کا منہ اپنے ہاتھ میں دبوچا وہ بھڑکا تھا، آئندہ میرا ہاتھ جھٹکنے کی غلطی مت کرنا۔ غصے سے اس کا منہ چھوڑتا وہ لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا، جبکہ وہ آنسو بہاتی خود کو کوستی رہی۔ وہ کیبن میں بیٹھا سخت مضطرب تھا۔ اس بیچاری سے زبردستی نکاح کیا اور اب یہ سب اس کی بھی تو کوئی غلطی نہیں تھی۔ وہ اتنی بولڈ نہیں تھی، مجھے سمجھنا چاہیے تھا۔ خود کو زرنش کرتا وہ پریشان ہوا تھا، اگر وہ ناراض ہو کر چھوڑ گئی تو؟ اس کے دل میں ڈر کنڈلی مار کر بیٹھا تھا۔ پوری میٹنگ وہ پریشان ہی رہا اور وہاں سے فارغ ہوتے ہی وہ گھر کے لیے نکلا تھا، کیونکہ اسے ڈر تھا کہیں وہ اسے چھوڑ کر نہ چلی جائے۔ گاڑی سے اترتے وہ تقریباً بھاگنے کے انداز میں اپنے کمرے میں آیا، جہاں وہ بیڈ پر بیٹھی کتاب پڑھنے میں مصروف تھی۔ ارحم کی جان میں جان آئی تھی اسے سامنے دیکھ کر۔ آگے بڑھ کر اس نے جلدی سے اسے گلے لگایا تھا، اس کے گال چومے تھے وہ تو اس اچانک افتاد پر بڑکھلا گئی تھی، مگر اتنی ہمت کہاں سے لاتی کہ اسے خود سے الگ کر سکے۔ بس اس کا لمس جا بجا اپنے چہرے پر محسوس کرنے لگی، جو دیوانہ وار اس پر جھکا اسے چومنے میں مصروف تھا۔ پورا وقت نہ وہ خود سکون سے رہا تھا نہ اسے رہنے دیا تھا۔ وہ شرماتی لجاتی اس کی پناہوں میں پگھلتی جا رہی تھی، جبکہ وہ تو انتہا کی حد تک بے باک تھا۔ ماہے نور نے اس کے بکھرے بال اپنے ہاتھوں سے سمیٹے تو وہ اس کا ماتھا چومتا برابر میں لیٹ کر اس کا سر اپنے سینے پر رکھ گیا۔ چاہے کتنا بھی ناراض ہو لینا ماہے، مگر چھوڑ کر مت جانا مجھے۔ اس کا ہاتھ چومتا وہ بے بسی سے بولا تو اس کا ماتھا چوم کر مسکرا دی۔ آپ میرا مسکن ہے، آپ کے سوا اب ہے ہی کون اس دنیا میں میرا؟ آپ میرا گھر ہے، میرا دل ہے، میں کیسے رہ سکتی ہوں آپ کے بغیر؟ وہ تھوڑے ہی وقت میں اس کی محبت میں ڈوب گئی تھی۔ شاید محبت ایسی ہی ہوتی ہے، بنا غرض کے
ان کی شادی کو مہینہ ہو گیا تھا، وہ اس کا بہت خیال رکھتا تھا، بہت محبت کرتا تھا، مگر معمولی سی بات پر اس کا اچانک موڈ بگڑ جاتا تھا، جس سے وہ آپ پریشان رہنے لگی تھی۔ اسے لگتا تھا ارحم کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، ورنہ اس جیسا پیارا انسان اچانک اتنا وحشی نہیں بن سکتا۔ ملازموں سے وہ زیادہ بات نہیں کر سکتی تھی، ارحم کی اس پر ہر پل نظر رہتی تھی، وہ اسے ایک پل بھی اپنی نظروں سے اوجھل نہیں ہونے دیتا تھا۔ اسے ڈر لگتا تھا اس کی ماں اور تنزیلہ کی طرح ماہی بھی اسے چھوڑ جائے گی، مگر بھلا جو خود ساری زندگی محبت کے لیے ترستی ہو، وہ اپنا محبت بھرا آشیانہ چھوڑ کر کہاں جائے گی؟ مگر ارحم اپنے دل کا کیا کرتا؟ اپنی ماں کے بعد اسے دادی نے سنبھالا تھا، مگر تنزیلہ کے بعد وہ بالکل ٹوٹ گیا تھا، غلط صحبت میں رہنے لگا تھا۔ اور پھر ایک دن وہ اسے ملی اور اس کی زندگی میں بھونچال برپا کر گئی۔ وہ پہلی نظر کی محبت کا شکار ہوا تھا، وہ اسے حاصل کرنا چاہتا تھا، مگر اس کی شادی کا سن کر وہ اپنے قابو میں ہی کہاں رہا تھا بھلا؟ اسے جو ٹھیک لگا اس نے کیا۔ وہ اب ماہی کو کھونے کا نہیں سوچ سکتا تھا، اس نے تو یہ بھی نہیں سوچا کہ ماہی کیا چاہتی ہے، وہ خود غرض بن گیا تھا، وہ محبت کا مارا تھا، اسے محبت سے ہی سدھارا جا سکتا تھا۔ ماہی ہر ممکن اس کا خیال رکھتی تھی، مگر کبھی کبھی وہ اس کی ایک غلطی کی بھی اسے کافی بھاری سزا دیتا اور پھر اسے کھونے کے ڈر سے پاگلوں کی طرح اس پر اپنی محبت کی بارش کرتا تھا۔ وہ نارمل بیہیو نہیں کرتا تھا، وہ ایک قابل بزنس مین اندر سے مکمل ختم ہو چکا تھا۔ اس کا موڈ آج بہت اچھا تھا، آج ارحم نے اسے باہر گھمانے لے جانے کا وعدہ کیا تھا، اس لیے وہ سارے کام جلدی سے نپٹا کر اب تیار ہونے میں مصروف تھی۔ جب سے وہ آئی تھی ارحم کے کام نے اسے اپنے ذمے لیے ہوئے تھے۔ اچھے سے تیار ہو کر اس نے ایک نظر آئینے میں خود کو دیکھا تو خود ہی شرما گئی، کتنی پیاری ہو گئی تھی وہ کالے رنگ کی کامدار فراک، ہلکا میک اپ، ڈائمنڈ جویلری جو ارحم نے اسے دلائی تھی، وہ کہاں سوچ سکتی تھی اس سب کے بارے میں؟ اوپر سے ارحم کی محبت نے ایک الگ ہی رنگ چڑھایا تھا۔ وہ کمرے میں آیا تو اسے یوں خود کو دیکھتے پا کر اسے اپنے خسار میں قید کیا تو وہ بے ساختہ مسکرا دی۔ اب ہم مکمل ہوئے ہیں۔ اس کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ جماتی وہ آہستہ سے بولی تو وہ جھک کر اس کے کان کی لو چوم گیا۔ مجھ سے مت شرمایا کرو جان ارحم، ہمارے درمیان شرما شرمی والی کوئی بات نہیں۔ اس کا رخ اپنی طرف موڑتا وہ اس کے لبوں پر جھکا تھا، ماہی نے بھی اپنی باہیں اس کے گلے میں ڈالی تو وہ اس سے خود میں بھیج گیا۔ ارحم ہمیں جانا تھا نا؟ لبوں کو آزادی ملتے ہی ماہی نے اسے یاد دلایا تھا، اس کی بات پر وہ مسکراتا اس کا ہاتھ تھامے باہر آیا تھا۔ اسے وہ سب سے پہلے ہی سی سائڈ لے کر گیا تھا، پانی دیکھا تو وہ پاگل دیوانی ہوئی تھی، ارحم تو اسے دیکھ دیکھ کر ہی پاگل ہوئے جا رہا تھا۔ اتنا نایاب اور قیمتی موتی اس کا ہے، بنا کسی ملاوٹ کے، بالکل خالص۔ وہ ہنستی کھیلتی سیدھا اس کے دل میں اتر رہی تھی۔ وہاں موجود کئی لڑکیوں نے ارحم کو اس کے ساتھ دیکھا اور جل گئی، مگر وہ دیوانہ تو اپنی دیوانی کو دیکھنے میں مصروف تھا، جیسے اس سے زیادہ ضروری کوئی دوسرا کام ہی نہ ہو۔ وہاں سے ارحم کے منع کرنے کے باوجود اس کے گول گپے، چنا چاٹ کھائی تھی اور اسے بھی کھلائی تھی۔ وہ اسے خوش دیکھ کر خوش تھا، پھر وہ اسے پورے کراچی کی ہر خاص جگہ لے کر گیا تھا، وہ تو کبھی ایسے گھومنے نکلی ہی نہیں تھی۔ اس لیے اس کے لیے یہ سب بہت نیا اور انوکھا تھا۔ ارحم تو بس اس کی خوشی میں خوش تھا۔ آخر میں وہ اسے دور دریا لایا تھا۔ اتنے خوفناک ماحول میں دونوں نے ڈنر کیا۔ تبھی واپسی پر وہ ایک بار پھر ساحل پر جانے کی بات ضد ہوئی تھی۔ ارحم کے لیے اس کی خوشی اہم تھی، اس لیے وہ اسے ساحل پر لے آیا، جہاں اب وہ اس کا ہاتھ تھامے ننگے پیر ساحل پر چلتی اس سے اپنے دل کا حال بیان کر رہی تھی۔ ارحم نے اس کے گرد بازو پھیلائے تو وہ پورے حق سے اس کے سینے سے لگی تھی، سمندر کی موجیں ان کے پیروں کو چھوتی واپس لوٹ رہی تھی۔ وہ خوش تھی، بے حد خوش، ایسا لگ رہا تھا وہ ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ ارحم نے اس کے چہرے پر خوشی دیکھی تھی۔ واپسی پر وہ بس اسی سب کے بارے میں بات کرتی رہی تھی، جبکہ وہ آج صرف اسے سننا چاہتا تھا۔ واپسی پر وہ اتنی تھکی ہوئی تھی کہ بستر پر گرتے ہی ہوش و حواس سے بیگانہ ہوئی تھی۔ وہ کمرے میں آیا تو اسے دیکھتا مسکرایا اس پر جھکا تھا۔ وہ جو گہری نیند میں تھی، ایک دم گھبرا کر اٹھی تھی اور اسے خود سے دور کیا تھا، اور اس کے یوں کرنے پر وہ ایک دم اس کے بال مٹھی میں جکڑ گیا۔ اوہ ارحم، مجھے بھی ہوا جب تم نے مجھے خود سے دور کیا۔ دور ہونا ہے مجھ سے، بتاؤ؟ وہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ ماہی کی آنکھوں میں آنسو آئے تھے۔ نہیں، وہ
दूर नहीं जाने दूंगा, मार दूंगा तुम्हें जान से। वो पागल हो गया था, इसका मुंह दबोचे वो सब फरामोश कर गया था। इसके मुंह छोड़ने पर वो भागकर वॉशरूम में बंद हो गई थी। दरवाज़ा खोलो माहे, वो दीवाना हो रहा था। नहीं नहीं, आप मारोगे, हिचकियों से रोती वो ज़मीन पर बैठती चली गई और दूसरी तरफ वो बालों को मुट्ठियों में पीछे पूरा कमरा तहस नहस कर गया। पूरी रात वॉशरूम में बैठे बैठे इसकी कमर अकड़ गई थी, मगर वो इतना डर गई थी कि इसकी हिम्मत नहीं हुई बाहर निकलने की। बाहर से आती खटपट पर वो घबराती दबकी थी। जब इसे यकीन हो गया कि वो अब चला गया है तो इसने हिम्मत करके कमरे से बाहर कदम निकाला था। आज फिर इसे अपना बचपन याद आया था। क्यों करते हैं आप ऐसा? कमरे की हालत देख के वो फूट फूट कर रो दी थी। मुझे मालूम करना होगा ऐसा क्या हुआ है आपके साथ जो आप इस तरह हो गए हैं। खुद से बोलती उसने जल्दी जल्दी से कमरा साफ किया और बाकी काम मुलाजमा को बोलती वो सर्वेंट क्वार्टर की तरफ आ गई जहाँ आरम की पुरानी मुलाजमा रहती थी। इसे देखते ही वो उठ बैठी तो वो इनके पास जाकर बैठ गई। खैरियत बेटा, आप आज आप यहाँ? इसे देख के वो हैरान हुई थी। जी अम्मा, मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। कैसी बात? वो परेशान हुई थी। मुझे अरहम के माजी के बारे में सब जानना है। वो क्यों ऐसे हैं, इतने गुस्से वाले, बिल्कुल बदल जाते हैं वो। इनको बताती वो रो दी थी। बेटा संभालो खुद को, इस बच्चे ने बहुत कुछ सहा है। अल्लाह बस इसे सब्र से, छोटी सी उम्र में बड़े बड़े पहाड़ टूटे हैं जब भी इसकी शख्सियत इस तरह की हो गई है। अम्मा के बोलने पर इसने परेशानी से इन्हें देखा। आप बताएं ना मुझे, मुझे सब जानना है, तभी मैं इनके करीब हो सकती हूँ, इन्हें ठीक कर सकती हूँ। वो एक कदम से बोली तो उन्होंने बात शुरू की थी। रूबी और जमशेद साहब की कोर्ट मैरिज थी। जमशेद साहब उम्र में बड़े थे और इनका एक ही बेटा था अरहम, इन दोनों का लाडला, मगर कुछ अरसे से वो अपनी माँ की तवज्जो नहीं पा रहा था। ज़्यादातर अपना वक़्त पार्टीज और दीगर कामों में सर्व करती थी। वो मासूम बच्चा अपनी माँ की मोहब्बत के लिए तरसता था। जमशेद साहब को भी अब की आदत बुरी लगने लगी थी। वो इन्हें समझाते थे मगर वो मना मानती नहीं थी। तभी एक दिन जब कोई घर में नहीं था, मासूम अरहम ने अपनी माँ को अपने एक दोस्त के साथ बेडरूम में जाते देखा। वो मासूम कहाँ जानता था कि किसी भी चीज़ के बारे में। वो माँ से मिलने ऊपर गया तो इसकी माँ बिना लिबास इस आदमी की बाहों में झूल रही थी। इसे देखकर एकदम बदहवास होती इसे मारती चली गई, जबकि वो बेचारा अपना कसूर भी जान ना पाया। इसे इतना जर कोप किया गया कि वो डरा सहमा रहने लगा। इसकी शख्सियत मुतासिर हो रही थी। रूबी बेगम का जब दिल करता से मारती और जब ये बात जमशेद साहब को पता चली तो अपना कंट्रोल खो बैठे। इन दोनों में तलाक हुई तो जमशेद साहब बिल्कुल खामोश हो गए और एक दिन चुपके से आंखें मूंद ली। इस मासूम की जिम्मेदारी इसकी दादी ने संभाली, मगर जैसे जैसे वो बड़ा होता जा रहा था तल्खी इसके अंदर बढ़ती जा रही थी। उन्होंने इसे बहुत संभाल कर रखा था, मगर वो लड़का था बुरी सोबत का शिकार हुआ। अपनी माँ का क्या इसे याद आता तो वो यूं ही पागल हो जाता। फिर इसकी ज़िंदगी में तंजीला आई जो इसे सबसे अलग लगी। वो साथ रहते, एक दूसरे का ख्याल रखते, मगर इसका माजी जानकर इसे छोड़ गई। इससे किसी और से मोहब्बत हो गई थी। वो टूटा बिखरा और बुरा बन गया। इसे लफ्ज़ मोहब्बत से नफरत होगी। इसका दिल करता सब तहस नहस कर डाले। वो पत्थर बन गया था, इस पर कुछ असर नहीं करता था। वो बिना फीलिंग वाला इंसान था। इसे सब फीलिंग लेस कहते थे, मगर इसे परवाह नहीं थी। वो लोगों को मारने से भी दरेग नहीं करता था। वो शिद्दत पसंद बन गया था। अक्सर वो अपनी माजी को याद करता वो होश खो बैठता। तब इससे मुलाजिम संभालते थे। वो उन दिनों कमरे से नहीं निकलता था। लोग इसे पागल समझने लगते थे, मगर वो पागल नहीं था। वो अकेला था, इसे सहारा चाहिए था जो कोई इसे कभी दे नहीं सका। उन दिनों बस पानी पर गुजारा करता, ज़्यादा से ज़्यादा सिगरेट पीता, लोगों से दूर रहता, तन्हाई पसंद हो जाता और नॉर्मल होता तो काम काम काम, इसके अलावा इसे कुछ नहीं सोचता था। वो मशीन बन गया था जिसे कुछ महसूस नहीं होता था। वो लोगों के दर्द को नहीं समझता था। इसे सब अपनी तरह बेहिस लगते थे। इसी औरत ज़ात से नफरत हो गई थी। वो इनके नाम तक से चिढ़ता था। न जाने कितनी औरतें इसके पास आती थी, मगर वो आंख उठाकर भी इन्हें नहीं दिखता था, धुतकार देता था। इसे नहीं चाहिए था कोई। और फिर इसने माहे को देखा तो लगा सब कुछ अलग है। वो खुद पर से इख्तियार खो गया और बिना इसकी मर्जी जाने इसे ज़िंदगी में शामिल कर गया। जैसे जैसे उसकी कहानी सुनती जा रही थी इसकी आंखों से आंसू रवा थे। बेटा प्लीज़ इन्हें मत बताना कुछ, आप बेफिक्र रहें, आपके ऊपर कोई नाम नहीं आएगा। इन्हें तसल्ली देती वो बाहर अपने वॉशर में आई थी। इसके शोहर की ज़िंदगी इतनी तलख होगी इसने सोचा भी नहीं था। बस ज़ाहिर खुश दिखने वाले लोग अंदर से कितने टूटे होते हैं इसका तो किसको एहसास नहीं होता। सब अपनी ज़िंदगी में गुम, किसी की परवाह
कब करते हैं। वो भी एक टूटा हुआ शख्स था जो दुनिया के सामने मजबूत बना रहता, मगर आज माहे को एहसास हुआ था कि वो अंदर से कितना अकेला है। वो डरता था कहीं वो फिर से अकेला ना रह जाए, इसलिए वो अक्सर ज्यादती कर जाता था। इसकी हकीकत जानते वो बहुत अफसुदा सी हो गई थी। लम्हे को भी इसके दिल में ये ख्याल नहीं आया कि वो इसे छोड़ जाए, बल्कि इसे तो अब अपने अरहम को संभालना था, इसे अपने साथ का यकीन दिलाना था। मगर ये इतना भी आसान नहीं था। बचपन के लगे जख्म को भरने में अभी बहुत वक्त दरकार था। जख्म लगने में लम्हा लगता है, मगर इसे ख़त्म होने में सालों लग जाते हैं। जितना बड़ा और गहरा जख्म वो इतना ही दर्द देता है। इसका भी गम बहुत बड़ा था जो अपने निशान छोड़ गया था। इंसान बाज़ों का तो खुद को ठीक करने की कोशिश करता है, मगर ये जालिम दुनिया सब ख़त्म कर देती है। इस इंसान से इसके जीने की वजह छीन लेती है। ये जालिम दुनिया ही तो एक इंसान को जानवर बनाने में मजबूर करती है। आजकल की आजकल की लड़कियां दौलत की लालच में इब्ने आदम से खेलती, तो कहीं जिस्म की लालच में वो इंसान बिनते हवा को नोच डालते। कसूर दोनों का बराबर होता, मगर इल्ज़ाम सिर्फ एक तरफ लगाया जाता। इसकी तस्वीर देखती इसकी आंखों से एक बार फिर आंसू रवा हुए थे। इसे आस्ता आस्ता सब करना था। इसे अरहम की बीवी, बाद में पहले दोस्त बनना था, चाहे फिर इसे कितना ही कुछ बर्दाश्त करना पड़े। ऑफिस के कैबिन में वो मुस्तरब सा बैठा था। जानता था कल जो हुआ गलत हुआ, मगर वो अपने डर का क्या करता। माहे को देख के वो इसकी तरफ अट्रैक्ट हुआ था, मगर वक्त के साथ साथ वो इससे मोहब्बत करने लगा था। वो मासूम थी, सीधी सादी, मगर न जाने क्यों इसे अपना माजी भूलता ही नहीं था। वो जब जब भूलना चाहता, इसका माजी पूरे आबोताब के साथ इसके सामने आ जाता और वो अनजाने में इसे अजियत से दो चार कर देता। अभी भी वो पछतावों की जद में था। कल का रवैया याद आया तो एक बार फिर डर गालिब आया कि कहीं वो छोड़कर ना चली जाए, इसलिए अपना काम छोड़ा। वो अंधाधुंध भागा था, रश ड्राइव करता वो घर पहुंचा। वो इसे कहीं नजर नहीं आई। इसका दिल धक से रह गया, दिल को जैसे किसी ने तेज धार आले से चीरा था। माहे, इसकी आवाज़ में इतना कितना दर्द था। तभी इसे अपने सीने पर इसने नरम हाथ महसूस हुए थे। माहे, यहाँ है अरम, मोहब्बत से कहते इसने इसकी पुश्त पर अपने लब रखे थे। वो बेयकीन हुआ था, पलट कर इसे सीने से लगाया जैसे इसका यकीन करना चाहता हो। मेरी जान, तुम हो ना, मुझे छोड़कर तो नहीं गई ना। इसका एक एक नक्श चूमते वो दीवाना हुआ था। मैं यही हूँ अरहम, मैंने कहाँ जाना है, मेरा ठिकाना तो आप ही है ना। इसके चेहरे को अपने हाथों में लिए इसने मोहब्बत से कहा था। आई एम सॉरी जान, मैं बहुत बुरा हूँ, बहुत दर्द देता हूँ ना। इसके चेहरे को चूमते इसकी आंखें नम हुई थी। अरहम इसके चेहरे पर नमी महसूस करते वो तड़प सी गई थी। नहीं रोए, नहीं ना। इसका हाथ थामती इसे बेड पर बैठाया इसने मोहब्बत से इसके आंसू साफ किए थे। मैं एक अच्छा इंसान नहीं हूँ माहे, मुझे सब छोड़ जाते हैं, तुम भी छोड़ जाओगी, मैं जानता हूँ। वो तड़प रहा था। किसने कहा माहे अपने अरहम को छोड़ जाएगी। माहे की अरहम को बहुत प्यारे और अच्छे इंसान है, इनके जैसा तो कोई है ही नहीं। और माहे वादा करती है, माहे अपनी आखिरी सांस तक अपने अरहम को नहीं छोड़ेगी। इसके माथे पर लब रखे वो तो सुकून से आंखें मूंद गया। इसने झुककर इसकी आंखों पर लब रखे थे, आस्था से इसके गाल पर लब रखे। वो इसके होठों के पास आई थी और थोड़ा झिझकी, मगर हिम्मत करके इसके लबों पर अपने लब रखे तो वो दीवाना हुआ था। इसे मजबूती से थामे बेड पर गिराया था। वो कटी पतंग की तरह इसके सीने पर गिरी थी और फिर इस पर अपनी गिरफ्त सख्त करता चला गया। जबकि वो आंखें बंद किए से महसूस करने लगी। इसने करवट लिए अपने बराबर में लेटे अरहम को देखा, जो थोड़ी देर पहले की नींद की गोश में गया था। इसने मोहब्बत से इसके बाल समेटे और इसके माथे पर लब रखे। वो इसे बदल देगी, अपनी मोहब्बत के रंग में रंग देगी। इसे यकीन था इस पर कफट ठीक करती इसने अपनी शर्ट पहनी थी और उठकर खिड़की पर आ गई। शाम के साए दूर दूर तक फैल रहे थे, मगर इसका दिल रोशन था, क्योंकि इसने किसी की जिंदगी बचाने का अहद किया था। इसे अपने महबूब शोहर को इस दुनिया की तलखी से दूर ले जाना था, लेकिन इसके लिए इसे यहाँ से अरहम को दूर लेकर जाना था। मगर कहाँ? इसे ऐसी जगह दिखानी थी जहाँ माजी की कोई तलखी ना हो। वो अरहम को सबसे छुपाकर कहीं दूर ले जाना चाहती थी। इसका दिमाग तेजी से ताने बाने बुन रहा था। सब ठीक हो जाएगा, इसने खुद को यकीन दिलाया। अरहम, आप तो मुझे कहीं घुमाने भी नहीं लेकर गए। वो दोनों इस वक्त लॉन में बैठे चाय से लुत्फानंदोज हो रहे थे। तभी इसने मुंह बसूर कर शिकवा किया तो वो मुस्कुरा दिया। कहाँ जाना है मेरी जान ने हल्का सा झुककर इसने मोहब्बत से पूछा।
उसने पुरसोच अंदाज में अपनी थोड़ी पर उंगली रखी। अरहम को इस वक्त को ढलती शाम का एक बेहद खूबसूरत मंजर लगी थी। वहाँ जहाँ बस खुशियाँ, यूँ कोई गम ना हो, आप हो, मैं हो, हमारी मोहब्बत हो। वो एक जज जज से आंखें मीच कर बोली तो वो हैरान सा हुआ था। भला वो कहाँ इस काबिल था कि इसे इतना प्यारा साथी मिलता। ऐसी जगह कहाँ। अब ये भी बता दें मोहतरमा। वो ज़रा झुका तो वो दिलफरेब अंदाज में मुस्कुराई थी। आपकी बाहों में। इसने हाथ बढ़ाकर अपना हाथ रखे वो सच्चाई से गोया हुई, जबकि इसकी बात पर वो दिल से मुस्कुराया था। मुझे भी वही सुकून मिलता है। वो इसके हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत करता बोला था। तो चले ना कहीं जहाँ बस मोहब्बत ही मोहब्बत हो ना आपका गुस्सा, ना काम, ना लड़ाई। ठीक है मेरी जान, मैं कल तक सारे काम समेट कर टिकट करवाता हूँ। सच्ची में वो बच्चों की तरह खुश हुई थी। मुच्ची में वो भी इसी तरह बोला तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। जिंदगी को इसे खुद सहल करना था। वो अपनी जिंदगी जो किसी माजी की तलखी की नज़र कभी नहीं कर सकती थी। आज का पूरा दिन इसने अपना काम ख़त्म करने में लगाया था। वो इसे पाकिस्तान टूर पर लेकर जाना चाहता था, मगर यहाँ काम भी नहीं छोड़ सकता था। इसलिए सारे काम निपटाते निपटाते से काफ़ी रात हो गई थी। इसके लिए गजरे लिए वो घर आया था। अंदर दाखिल होते इसकी नज़र सोफे पर मौजूद माहे पर पड़ी थी, जो शायद इसका इंतज़ार करते करते नींद की आगोश में चली गई थी। इसे इस पर अच के प्यार आया था। वो क्यों इतनी अच्छी थी। इसे बाहों में भरे वो इसे ऊपर कमरे में लाया था। इसे बेड पर लटाए वो प्यार से इसे देखने लगा। औरत को लेकर इसका नज़रिया बदल रहा था। वो खुद को खुशकिस्मत तस्वर कर रहा था। अगली सुबह बहुत रोशन थी। वो दोनों जल्द ही अपनी मंजिल पर रवाना हुए थे और हमने बाय रोड जाने का फैसला किया था। पूरे रास्ते वो इसका दिमाग खाती रही थी। वो ये सब पहली बार देख रही थी और वो मुस्कुराहट दबाए का इश्तियाक से भरपूर चेहरा देखकर सुकून महसूस कर रहा था। सफ़र तवील था और हमने रास्ते में एक होटल में गाड़ी रोकी थी, जहाँ से उन्होंने रात का खाना खाया था। और हम ये खाना तो बहुत मज़े का है, वो चटखारा लेते हुए बोली तो इसकी इस अदा पर अश्क कर उठा। मेरी जान, ये चाहे कितना भी अच्छा क्यों ना हो, तुम्हारे हाथ के खाने जितना लजीज नहीं। ओह, आपको तो बस मेरी तारीफ करने का मौका चाहिए ना, इस तारीफ से कि भूल कर मैं मोटी हो जाऊं। वो हंसकर बोली तो वो सर हिला गया। खाना खाकर वो साथ बने सराय में आए थे। कमरा छोटा था मगर बेहद साफ सुथरा। छोटा सा बेड, साइड टेबल और एक अलमारी और दीवार गिर शीशा। वो तो यहाँ की ही दीवानी हो रही थी। पूरी रात इसके सीने पर सर रखे इसने आने वाले दिनों की प्लानिंग की थी। अगले दिन वो लोग मरी पहुंचे थे और हम आराम नहीं करना ना। और हमको बिस्तर में मुंह दिए देख कर वो चुटकी चीखी थी। तभी अचानक से अरहम ने इसका हाथ थामा, इसे अपनी तरफ खींचा और वो इसके लबों को अपनी गिरफ्त में ले लिया था। और फिर इसे बिना कुछ कहने का मौका दिया वो अपनी मनमानी पर उतर आया था और इसका लम्स पाते ही वो भी मदहोश हो गई थी। सुबह वो मामूल से पहले ही उठ गई थी और अरहम को भी उठाकर खड़ा किया था, जो अब मासूम शक्ल बनाए से देख रहा था। वो जाने में बनी अपनी तैयारी मुकम्मल कर रही थी। ऐसे मत देखें, रात आपने तरस खाया था जो मैं खाऊं, तो भी मैंने तो आराम ही करवाया था, लेकिन मैं नहीं करूँगी अब, चलें। इसका हाथ थामती वो बाहर बड़ी थी और फिर अरहम ने इसे नथिया गली और कई मशहूर जगह दिखाई थी। अरहम, ये कितना खूबसूरत है ना, सामने बने पहाड़ देखे, वो बोली थी। वहाँ से उन्होंने बहुत कुछ खाया भी था और इसने अपने लिए पैक भी करवाया था। पूरा दिन गुजरा, वो वापस आए थे। अगले दिन इन्हें फिर आगे का सफ़र करना था। अगली सुबह उन लोगों ने आंसू झील का दौरा किया था। पूरा दिन आसपास की वादी घूमते वो बस एक दूसरे में मदहोश थे। ड्राई फ्रूट्स के दरख्त देख के वो हैरान हुई थी, इतने सारे फलों के दरख्त और वहाँ मौजूद झीलें और दरिया। इसका बस चलता तो वो वहीं रह जाती और हम इसे ज़बरदस्ती अपने साथ होटल में लाया था। तभी अचानक अरहम का फ़ोन बजा, जिसे सुनकर वो ज़मीन पर बैठता चला गया। अरहम, क्या हुआ है अरहम? वो बदहवास सी आगे बढ़ी थी। सब खत्म हो गया नूर, सब कुछ। क्या हुआ है, कुछ बताएंगे? मेरा बिजनेस डूब गया, घर नीलाम हो गया, मैं सड़क पर आ गया हूँ नूर, मेरे पास कुछ नहीं रहा। वो रो रहा था। नूर को लगा इसका कलेजा नोच लिया हो किसी ने। अरहम, अल्लाह पाक और देंगे, आपको क्यों ऐसा कर रहे हैं? आपको कुछ हुआ तो मेरा क्या होगा? प्लीज़ ऐसा मत करें, हम आज ही घर के निकलते हैं, प्लीज़ रोए नहीं। इसे संभालती वो बेड तक लाई थी। मैं सोना चाहता हूँ प्लीज़। हाँ, आप सो जाए। इसे सुलाकर वो वहीं इसके पास बैठ गई और इसके सर में उंगली चलाने लगी और ये करते करते इसकी अपनी आंख भी लग गई थी। पहली फ्लाइट से वो लोग कराची वापस आए थे। इनके घर पर ताला लगा था और हमने वक्ती तौर पर एक छोटा सा घर किराए पर लिया था।
माहे नूर कदम कदम पर इसके साथ थी, इसे संभाल रही थी। ये सब कैसे हुआ? वो खुद भी परेशान था, कोशिश कर रहा था सब कुछ रिकवर कर ले। अक्सर टेंशन में वो माहे को भी बेनक्त सुना देता, मगर वो चुप करके सुनती और फिर इसे गले लगा लेती और फिर वो सुकून महसूस करता। 3 महीने हो गए थे उन्होंने जो इन्हें यूं दरबदर हुए। माहे अपने अंदर आई तब्दीली महसूस तो कर रही थी, मगर हिम्मत नहीं थी कि इसे कुछ बता सके। वो सुबह का जागता रात गए तक ही वापस आता था। ऐसे में माहे को इससे बात करने का मौका ही नहीं मिलता था। आज भी तो थका हारा घर आया तो माहे ने इसके आगे गर्म गर्म रोटी डाल कर रखी। खाना खाकर वो कमरे में आ गई थी और हम कमरे में आया था। क्यों कर रही हो ये बताओ? हाँ, वो गुस्से में एकदम इसकी तरफ बढ़ा था। अरहम मेरी जान, क्या हुआ है आपको? क्यों छोड़कर नहीं जा रही? हाँ, कुछ भी तो नहीं मेरे पास, ना पैसा ना गाड़ी ना रुतबा, जैसे सब छोड़ गए। तुम भी छोड़ जाओ ना। वो अंदाज में चीख रहा था। वो इसकी कैफियत अच्छे से समझ रही थी। क्यों जाऊँ छोड़कर? हाँ, आप बताएं क्यों जाऊँ? क्या मैं बस आपकी खुशियों के साथ थी? अब बुरा वक़्त पड़ा तो छोड़ जाऊँ? भूल जाऊँ किस तरह? बिन कहे हर ख्वाहिश पूरी की आपने मेरी। अब मेरी बारी है तो मैं पीछे हट जाऊँ? क्यों इतना कम ज़रफ़ समझते हैं आप मुझे? मैंने मोहब्बत नहीं की थी, मगर आपसे खुद ब खुद हो गई। आपकी हंसी से, आपके गुस्से से, आपकी आंखों से, आपके हाथों से, आपके कपड़ों से, अपनी खुशबू से। तो कैसे चली जाऊं? आप तो मेरे जीने की वजह हो। कैसे छोड़ जाऊं आपको? बताएं मुझे, एक वजह बता दें छोड़ जाने की। इसका गिरबान पकड़ते उसे झंझोड़ रही थी। अब अगर माहे आपसे अलग होगी तो इस वक्त जब इसकी ज़िंदगी ख़त्म होगी। सुना आपने? जहाँ भी रखेंगे खुशी खुशी रह लूँगी, मगर आपका साथ चाहिए बस। आप होंगे तो सब बर्दाश्त कर लूँगी। तो ये गुर्बत क्या चीज़ है? कभी कुछ नहीं मांगूंगी, ना कपड़े ना जेवर ना बड़ा घर, सिर्फ और सिर्फ आपका साथ चाहिए। और वो बस इसे यकटक देख रहा था। वो वाकई सबसे अलग थी। इसे लगा था वो भी इसे छोड़ जाएगी, मगर ये तो कुछ नहीं चाहती। इसे अपनी सोच पर अफसोस हुआ था, गुस्सा आया था। वो हमेशा इसकी तकलीफ का बायस बनता था। माहे वो एकदम इसकी तरफ बढ़ा था। नहीं माफ़ करूँगी, कभी नहीं माफ़ करूँगी सब के लिए। आपको आई समझ? हुए पीछे हटती वो रोती हुई मुड़ी थी, तभी जोर का चक्कर आया। वो ज़मीन बोस होती, मगर अरहम ने वक़्त रहते इसे संभाला था। माहे माहे क्या हुआ है? यूँ ना करो, आंखें खोलो माहे प्लीज़। वो दीवाना बना इस पर झुका कह रहा था, मगर वो होशो हवास से बेगाना इसकी बाहों में झूल रही थी। इसे उठाकर वो तेज़ी से बाहर निकला था। अब इसका रुख अस्पताल की तरफ था। वो इसे अस्पताल ले आया था। अब बेसब्री से टहलता डॉक्टर के बुलावे का इंतजार कर रहा था, जो अंदर इसकी माहे का चेकअप करने में मसरूफ़ थी। अल्लाह प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे, मैं बहुत गुनहगार हूँ। बस मेरी माहे को कुछ नहीं हो प्लीज़ अल्लाह। मैं अब कोई शिकवा नहीं करूँगा, कोई शिकायत नहीं करूँगा। आपने इसकी शक्ल में मुझे इस दुनिया का बेहतरीन तोहफ़ा दिया है। वो मुखलिस है, सच्ची है। मैं गलत हूँ, मैं माफ़ी मांगता हूँ, मुझे माफ़ कर दे अल्लाह प्लीज़। वो अपने रब के हुजूर गिड़गिड़ा रहा था, तभी डॉक्टर ने इसे अपने कैबिन में बुलाया। तो वो बेसब्री से वो बेसब्र अब बिना जल्दी से अंदर दाखिल हुआ था। जी डॉक्टर, आप? जी मैं इनका हस्बैंड हूँ। देखिए आपकी वाइफ बहुत कमज़ोर है, ऊपर से उन्होंने किसी बात का सदमा लिया है। इनकी कंडीशन ऐसी नहीं है कि वो ये सब बर्दाश्त कर सके। मतलब मैं समझा नहीं। वो ना समझी से डॉक्टर को देखने लगा। आपकी वाइफ माँ बनने वाली है क्या? ये बात आपको नहीं पता? डॉक्टर ने कतरे हैरानी से पूछा तो उसने नफ़ी में सर हिलाया था। और देखिए आप इनका बहुत ख्याल रखना है, कोई टेंशन नहीं देनी, खुश रखना है। आई विल डॉक्टर। आप ले जा सकते हैं इन्हें। डॉक्टर के बोलने पर वो इसे लिए बाहर आया था। इसने माहे का हाथ थामना चाहा, मगर वो हाथ छुड़ाती टैक्सी में बैठ गई, जबकि वो शर्मिंदा हो गया। घर आकर भी वो बिना बात किए बिस्तर पर लेट गई। माहे आई एम सॉरी, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैंने गलत किया, बहुत गलत। वो पशेमान था। आप हमेशा यही करते हैं, आदत है मुझे। आप बेफिक्र हैं, मैं नाराज़ नहीं हूँ। गुस्से से बोलती वो रुख फेर गई थी, तभी उसने एक झटके से इसे उठाकर अपने रूबरू किया था। तो मेरी ज़िंदगी की पहली औरत हो जिसने हर हाल में मेरा साथ दिया दिया है। मुझे छोड़ा नहीं, बुरा नहीं किया। मुझे भरोसा करना सिखाया है तुमने। मुझे माफ़ कर दो, आइंदा ऐसा कुछ नहीं होगा। इसे बाहों में भिजे वो फरियाद कर रहा था। माहे ने नरमी से इसके गिर्द हसार बांधा तो वो पुरसुकून हुआ था। आने वाली सुबह इनके लिए खुशियाँ लाई थी, और हम अपना केस जीत गया था, और इसे इसकी सारी प्रॉपर्टी वापस मिल गई थी। और ये सब अपने आने वाले बच्चे के नाम किया था और ये सब इसने अपने आने वाले बच्चे के नाम किया था। ज़िंदगी फिर से अपनी डगर पर आ गई थी। वो बदल रहा था, वो बदल गया था। रूह से की गई मोहब्बत ने इसे बदल दिया था। 6 साल बाद उफ,
ان کا کیا کروں؟ ارحم کہاں ہیں آپ؟ پلیز اپنے بچوں کو دیکھیں، وہ رونے والی ہوئی تھی، جنہوں نے پورا گھر سر پر اٹھایا ہوا تھا، 6 سال میں 4 بچے۔ وہ گھن چکر ہو گئی تھی ارحم کے سامنے شری بنے، وہ اسے تگنی کا ناچ نچا دیتے تھے، مگر ان کی یہی شرارت اس گھر کی رونق تھی۔ ارحم کا خاندان نہیں تھا، اس کی خواہش تھی اس کا گھر ہو، اس کے بہت سارے بچے ہوں، اور اب وہ اس کے بہت سارے بچوں کے بیچ بیٹھی ان کی شرارتوں پر ہنس رہی تھی، کیونکہ جانتی تھی کہ کبھی کبھی بچوں کے ساتھ بچہ بن کر ہی انہیں سمجھایا جا سکتا ہے۔ تو کیسا لگا آپ کو یہ ناول؟ کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور لائک کا بٹن پلیز پلیز پریس کر دیجیے گا۔ ایک اور اچھے اور بہت ہی عمدہ ناول کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد حاضر ہوتی ہوں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔